बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों पाकिस्तानी अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों को मालूम है कि चंद दिन पहले मीडिया पर्सन्स ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात की है, जिसके बाद मंसूर अली ख़ान, इरशाद भट्टी, रऊफ़ क्लासरा और मोहम्मद मालिक जैसे चंद सहाफ़ियों की औकात खुलकर सामने आ गई है। ये वो लोग हैं कि जिन्होंने कोरोना वायरस जैसी मुहलक वबा के जिसके असरात पूरी दुनिया पर हैं, पूरी दुनिया इसकी लपेट में है और दुनिया अपनी बेपनाह साइंसी तरक्की के बावजूद फ़िलहाल इस वबा के सामने बेबस नज़र आती है। लेकिन दुनिया के माहिरीन जो हैं वो इस वबा से छुटकारा पाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। शरह-अमवात में रोज़ाना की बुनियाद पर इजाफ़े की खबरें हैं, लेकिन इन लोगों ने इस मौजू को नज़रअंदाज करके मीडिया और मीर शकील की रिहाई की बात करके ख़ुद को ज़बरदस्त बोंगा साबित किया है। मैं ये समझता हूँ कि आप लोग सवाल पूछो, आप जायज़ सवाल पूछो, सख्त से सख्त सवाल पूछो, बट अकॉर्डिंग टू दी सिचुएशन पूछो, क्योंकि अब की बार आपके सामने पर्ची से पढ़कर सवाल का जवाब देने वाला नहीं है। लेकिन अगर आप कोरोना वायरस और इसके असरात को नज़रअंदाज करके मीडिया और मीर शकील की रिहाई की बात करोगे तो फिर हम लोग आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे, आपकी ऐसी की तैसी कर देंगे। आप लोग हमें अपने रास्ते की दीवार पाओगे। अगर आप लोग अपने आप को अवाम के जज्बात के तर्जमान समझते हो तो अवाम के जज्बात की तर्जमानी तो ये थी कि आप हुकूमत से कोरोना वायरस के ख़तरनाक असरात के ख़िलाफ़ हुकूमती इक़दामात पर सवाल उठाते, या फिर आप तजावीज़ पेश करके अपनी हुकूमत की मदद करते। लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो मुझे पूरा यकीन है कि सोशल मीडिया सारिफीन आपका कड़ा एहतसाब ज़रूर करेंगे, क्योंकि ये लोग आपकी तरह बेहिस, बेज़मीर और बिकाऊ नहीं है। दूसरी तरफ जनाबे वाला, हजूरे वाला और साबिक वज़ीर आला कि जिनका विजन और सोच और मामला फहमी जो है वो आपके मुलाहजा करने वाली है, वीडियो लिंक के ज़रिए फरमाते हैं कि नेक नीति के साथ हुकूमत को तजवीज़ पेश करना चाहूँगा। खुदारा अब सियासत करने का वक्त नहीं है। कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ हुकूमत को तजवीज़ पेश करता हूँ कि मीडिया को करीब बुलाओ, मीडिया को अपने गले से लगाओ, मीडिया ग्रुप के सरबराह मीर शकील को ज़मानत पर रिहाई दो। जब आप ऐसा करेंगे तो मीडिया के ऊपर कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ कैंपेन चलेगी, तो इसका बेपनाह फ़ायदा होगा। अब यहाँ पर मियाँ साहब के तजर्बे की अक्कासी करती हुई ये तजवीज़ सुनने के बाद कम अज़ कम मैं इस नतीजे पर ज़रूर पहुँच गया हूँ कि जनाबे वाला ने अपने दौर में डेंगू वायरस के ख़िलाफ़ जंग कैसे लड़ी होगी। पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि डेंगू वायरस श्रीलंका से उठा, फिर बांग्लादेश, भारत और पाकिस्तान के महदूद पैमाने पर चंद लोगों को मुतासर कर सका। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है कोरोना वायरस का, तो ये यहाँ पर मामला यकसर मुख्तलिफ है, टोटल उलट है। कोरोना वायरस के ख़तरनाक असरात पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले चुके हैं। दुनिया जदीद तरीन साइंसी तरक्की करने के बावजूद फ़िलहाल इसके सामने बेबस नज़र आती है। दुनिया में रोज़ाना की बुनियाद पर शरह-अमवात में इजाफे की खबरें हैं, लिहाजा ये मामला बिल्कुल उलट है। अब इन तमाम हक़ाइक़ को नज़रअंदाज करके जब मियाँ साहब मीडिया और मीर शकील की रिहाई की बात करते हैं तो उनकी बात सुनने के बाद लगता तो यही है कि जैसे शायद पाकिस्तान का सबसे गरीब, पसमानदा और पिसा हुआ तबका मीडिया ही है। आपकी तजवीज़ सुनने के बाद मुझे इस बात का पक्का एहसास हो गया है कि पाकिस्तान का गरीब, मज़दूर, मेहनतकश और किसान तबका कभी भी आपकी तरजीह रहा ही नहीं। अभी आपने ये तजवीज़ नेक नीति से दी है। अगर तजवीज़ बदनीति से देते तो आलम क्या होता। बकौल आपके कि आपने अभी ये सियासत करने का वक्त नहीं है। मियाँ साहब, ऐसी तजवीज़ बयान करने से तो बेहतर था कि आप सियासत कर ही लेते। अब यहाँ पर मैं अपने मुल्क के बाज़मीर और लफ्ज़ों से नस्लों का पता चला लेने वाले लोगों से मुखातिब होकर यह कहना चाहता हूँ कि खुदारा अभी भी वक्त है।
اپنے دوست اور دشمن میں فرق کرنا سیکھ لو. کسی عارضی اور چند روزہ فائدے کی خاطر ہمیشہ کی فائدے کو ذلت پر ترجیح مت دو. 2 روپے کی روٹی لے کر 70 روپے میں سالن کے پلیٹ کو مت بھولو. شاید یہ کرونا وائرس بہت بڑی آزمائش اس لیے بھی ہے کہ جس میں کردار اپنی پوری اوقات کے ساتھ کھل کر سامنے آ رہے ہیں، اور یہ ایسا اس لیے بھی ہو رہا ہے تاکہ ہم کھرے اور کھوٹے میں تمیز کرنے میں ہمیں آسانی ہو سکے. اب شکوہ مجھے کسی سابق سی ایم سے بھی نہیں. جس کی جتنی ذہنی سطح ہوگی وہ تجویز بھی تو ویسی ہی دے گا. پاکستان کے سب سے بڑے صوبے پنجاب پر ایک طویل عرصے تک حکومت کرنے والا انسان کوئی عوامی فلاحی منصوبہ لگا کر اس منصوبے کے ریکارڈ کی حفاظت اگر آگ کے سپرد کر دیتا ہے اور کسی ذمہ دار کو پکڑ کر عبرت کا نشان نہیں بناتا تو وہ خود اس گناہ میں شامل ہے. وہ میڈیا کو قریب لانے کی تجویز ہی تو دے گا. جس انسان کی دور اندیشی نے داتا دربار، بتی چوک اور شادرہ موڑ کی ٹریفک بلاکیج کو یکسر نظر انداز کر کے صرف آزادی چوک کی ٹریفک کو روانی دی ہو، وہ میڈیا کو گلے لگانے کی بات ہی تو کرے گا. جس نے اورنج لائن اور میٹرو بس سروس دوسرے ممالک سے قرضے لے کر بنائی ہوگی، اور ان دنوں میں بنائی ہوگی کہ جب پوری دنیا کی پورے پاکستان کی صنعت کو توانائی کی یعنی لوڈ شیڈنگ کا، بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی زبردست مصیبت کا سامنا تھا، ان دنوں میں بنائی تھی، تو وہ میڈیا کو گلے لگانے کی بات ہی تو کرے گا. وہ میر شکیل کی رہائی کی بات ہی تو کرے گا. ابھی انہوں نے تجویز نیک نیتی سے پیش کی ہے، اگر بد نیتی سے کرتے تو عالم کیا ہوتا. بقول میاں صاحب کے کہ ابھی یہ سیاست کرنے کا وقت نہیں ہے، تو ایسی تجویز سے تو بہتر تھا کہ میاں صاحب آپ سیاست کر ہی لیتے. اب میں یہاں پر مسلم لیگ نواز کے ورکرز کو، ووٹرز کو چیلنج کر کے ایک بات کرنے لگا ہوں کہ میں، جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے، میں اپنے وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے جاری کردہ ہدایات پر عمل کرتا ہوں کرونا وائرس کے خلاف، اور آپ لوگ اس تجویز پر عمل کریں جو آپ کے محبوب لیڈر میاں شہباز شریف صاحب نے پیش کی ہے. تو پھر یہ معاملہ آپ دنیا پہ چھوڑ دیتے ہیں، فیصلہ دنیا کرے گی کہ باشعور فالوور کس کے ہیں. دوسری طرف میں یہ بھی بات کرنا چاہتا ہوں ایک مثال کے ذریعے سے کہ مسلم لیگ نواز کے اگر کسی ووٹر کے، خدا نخواستہ ایسا ہو لیکن یہ چونکہ مثال بات سمجھانا مقصد ہے، اگر مسلم لیگ نواز کے کسی ووٹر کی حادثے میں بازو ٹوٹ جائے اور ڈاکٹر اس کے ٹانگ کا آپریشن کر دے، تو کیا آپ یہ نہیں کہو گے کہ اس کو ڈاکٹر کس نے بنایا ہے؟ یہی بات تو آج تک میں کر رہا ہوں. دوسری طرف میں یہ سمجھتا ہوں، آخر پر میں عمران خان سے گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ چھوڑو یار، کن چکروں میں پڑے ہوئے. آپ قوم کو کرونا سے بچانے کی بات کرتے ہو، کسی میڈیا فاروقی کو گلے لگاؤ اور قوم کی کرونا سے جان چھڑاؤ، بات ختم. پاکستان پائندہ باد.